बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो नात पढ़ने के आदाब के हवाले से है और इस सिलसिले में मैं पहले एक वीडियो पेश कर चुका हूं और उसमें नात लिखने के जो आदाब थे वो कुछ मैंने बयान किए थे और नात पढ़ने के जो आदाब हैं उस सिलसिले में बड़ी एक ख़ूबसूरत बात जो है वो किसी ने लिखी थी कि लफ्ज़ जब तक वज़ू नहीं करते हम तेरी गुफ्तगू नहीं करते। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो पाकीज़गी है कि नात पढ़ते वक्त इंसान को सबसे पहले बावज़ू होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद इंसान का लिबास अच्छा होना चाहिए, क्योंकि वैसे भी जो खुश लिबास होना ये बहुत बड़ी एक मुसलमान की खूबी है। तो इस तरह यानी इंसान का बावज़ू होना, खुश लिबास होना और हो सके तो खुशबू भी लगा के महफ़िल नात में शिरकत करनी चाहिए। तो ये कुछ इब्तदाई बातें हैं। और उसके बाद जो अगला मरहला आता है वो यानी नफ्स मज़मून का मरहला है कि जब हम नफ्स मज़मून किसी नात का मुंतखब करते हैं, कोई कलाम मुंतखब करते हैं, तो कोशिश करनी चाहिए कि मेयारी कलाम होना चाहिए, कोई अच्छा कलाम होना चाहिए और उसमें कोई अदबी खूबियाँ जो हैं वो भी होनी चाहिए। और उसके अलावा जो एक अहम बात है कि नात के मज़मून का, कलाम का इंतखाब करते वक्त हमें ऑडियंस का लिहाज रखना चाहिए कि हमारे ऑडियंस का ज़ौक़ किस तरह का है और कैसी ऑडियंस है और किस तरह के अल्फाज जो हैं उनको वो बआसानी समझ सकते हैं। तो चूँकि जो नात है अल्टीमेटली हम जो पेश करने जा रहे होते हैं वो हम ऑडियंस के लिए पेश करते हैं, तो इसलिए ऐसा नफ्स मज़मून, ऐसा कलाम हमें मुंतखब करना चाहिए जो ऑडियंस के ज़ौक़ के मुताबिक हो। और उसमें जो इंसान का लबो लहजा है वो बहुत अहम होता है और ख़ास तौर पर कोई ऐसा अंदाज़ ना अपनाया जाए जो नबी करीम अलैहिस्सलाम की तबीयत मुबारका पर नागवार गुज़रे। और जब इंसान मुखातिब के सीगे से नात कोई पेश कर रहा होता है, कोई कलाम पेश कर रहा होता है, तो उसमें ख़ास तौर पे इस बात का लिहाज ज़रूरी हो जाता है। उसकी वजह यह है कि हमारा ये अक़ीदा भी है, हमारा यकीन भी है और हकीकत भी यही है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में जब हम हाज़िर के सीगे से अपना दुरूद पाक पेश करते हैं या कोई आपकी तौसीफ़ पेश करते हैं, तो फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका हमारे उन अल्फाज को, हमारे उस कलाम को यानी हमें यही यकीन रखना चाहिए कि ख़ुद समात फरमा रहे हैं। और हकीकत भी यही होती है कि इंसान का जितना इश्क, जितनी मोहब्बत, जितनी लगन पुख्ता होगी, उस बारगाह से ताल्लुक़ भी उतना ही अच्छा उस्तवार रहेगा। और जब तार जुड़ी रहती है तो फिर ज़ाहिर है कि उस बारगाह से फ़यूज़ व बरक़ात जो हैं वो भी हमें मुयस्सर आने शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह यानी जब नात पढ़ने के अंदाज़ के बात जब हम कर रहे होते हैं तो उसमें बाज़ चीज़ें ऐसी भी हैं जो राइज तो हैं, लेकिन ये है कि उलमा इकराम जो हैं वो उन बातों को, उन चीज़ों को, उन अंदाज़ के उन पहलुओं को इतना ज़्यादा यानी अच्छा नहीं समझते। और ख़ास तौर पे यानी मैं ये ज़िक्र करना चाहूँगा कि जो ज़िक्र के साथ नात पेश की जा रही होती है, कहा तो ज़िक्र ही जाता है लेकिन वो कोई ज़िक्र नहीं होता है, बल्कि वो मैं तो यानी ये कहूँगा बहुत फ्रैंकली कि लोग जो हैं वो अपना ज़ौक़ साज़ का पूरा करने के लिए वो साँस का सहारा लेते हैं और फिर अपने मुँह से वो एक तरह से वो ज़िक्र के बहाने कोई यानी वो ज़िक्र लग नहीं रहा होता, फ्रैंकली स्पीकिंग। तो एक तो ये अंदाज़ जो है वो इतना अच्छा नहीं समझा जाता। और फिर जिस शख्स को नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह की हाज़िरी मुयस्सर आई हो, वो बड़े अच्छे तरीके से इस बात को समझ सकता है, इस बात को
کہ اس بارگاہ کے قابل انداز کیا ہونا چاہیے۔ خاص طور پہ جب ہم درود پاک بھی پڑھتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، تو اس میں ہمارا لہجہ جو ہے وہ انتہائی ادب کا لہجہ ہونا چاہیے، انتہائی ادب کا، انتہائی احترام کا ہمیں لحاظ ہونا چاہیے، اور درود پاک جو ہے وہ بالکل اچھے انداز سے، دھیمے انداز سے پیش کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم چیخ چیخ کر کوئی ایسی صدائیں جو ہیں وہ بلند کریں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے قابل نہ ہوں۔ اور اس کے علاوہ جو اگلی جو ایک اہم بات ہے کہ جب ہم نعت پڑھتے ہیں تو نعت پڑھنے والے کا جو ایک مزاج ہے، یا نعت پڑھنے والے کی مثال یوں ہی سمجھ لیں کہ جیسے ایک امام کی مثال ہوتی ہے کہ اگر اس کا اپنا ہی قبلہ درست نہ ہو تو پھر سننے والوں پر اس کا کیا اثر پڑے گا۔ تو نعت کو انتہائی توجہ کے ساتھ، دل جمی کے ساتھ، پوری لگن کے ساتھ پڑھنا چاہیے، اور اپنا جو قبلہ ہے، اپنی نظر کا قبلہ، اپنے دل کا قبلہ، وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ ہونی چاہیے، اور پوری دل جمی کے ساتھ نعت میں گم ہو کے نعت پڑھیں، تو پھر آپ دیکھنا کیسا سرور آتا ہے اور محفل میں کیا رنگ آتا ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر رحمت کتنی چھم چھم برستی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ایک جو آخری بات میں عرض کرنے جا رہا ہوں کہ جب نعت پڑھیں تو کسی بھی دنیاوی لالچ کے بغیر نعت پڑھیں، اس میں کوئی ایسا ہمارا مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ جس میں نظر آئے کہ یہ بندہ جو ہے وہ کوئی کسی مانیٹری فائدے کے لیے، مقصد کے لیے نعت پڑھ رہا ہے۔ تو اس سلسلے میں میرے استاد گرامی جناب محمد یاسین اجمل صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو عمر خضری عطا فرمائے اور ان کے فیوز و برکات سے ہمیں مستفیض رہنے کی توفیق عطا فرمائے، بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی ہے کہ نعت کے بدلے نہیں کرتے تقاضے اجمل، یہ وہ گوہر ہیں جو ہم سے نہیں بیچے جاتے۔ تو ایک بات بڑی وثوق سے میں کرنے جا رہا ہوں، آخری بات وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بے لوث پوری لگن کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں اپنی عقیدتوں کے پھول پیش کرتا ہے، خواہ وہ درود پاک کی صورت میں ہوں، نعت کی صورت میں ہوں، کسی اچھے کلام کی صورت میں ہوں، یا وہ نثر کی صورت میں ہوں، یا تقریر کی صورت میں ہوں، تو بے لوث اگر کوئی شخص پڑھتا ہے، آپ کا ذکر کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو ایسی روحانی کیفیات کے ساتھ نوازتا ہے کہ شاید وہ کیفیت انسان کو برسوں کی ریاضت سے بھی حاصل نہ ہو سکے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ عروج تو عطا فرما ہی دیتا ہے کہ جس طرح میں نے ایک نعت میں لکھا تھا کہ ذکر نبی نے بخش دیں اتنی بلندیاں، خدشہ رہا نہ پھر کوئی مجھ کو زوال کا۔ تو یہ ایک یعنی طے شدہ بات ہے کہ جو شخص نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اپنی عقیدتوں کے پھول پیش کرتا ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ کو وہ بہت پسند ہوتا ہے، اور اس شخص کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی نواز دیتا ہے، اور آخرت میں بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب اس شخص کو یقیناً نصیب ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں، آپ کی اطاعت میں جینا اور مرنا نصیب فرمائے۔